अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साए वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम जो बात करेंगे वो मिसाक अखलाकिया तहरीक के प्लेटफार्म से आपके साथ गुफ्तगू होगी। हर साल की तरह 11 सितंबर के दिन कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की बरसी मुल्क भर में मनाई जाती है और इस सिलसिले में मुख्तलिफ तकरीबात होती हैं। 2 रोज़ कबल ये दिन जो है वो गुज़रा है, तो मैं काफ़ी चैनल्स और दूसरे मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, फिर प्रिंट मीडिया पे मैं देखता रहा हूँ कि हमने कायद की बरसी पे कुछ ख़ास नहीं किया। जिस तरह आम तौर पर आपने देखा होगा कि कोई आम सी शख्सियात हैं, वो अपने मुल्क की भी, पाकिस्तान की भी ना हो, वो किसी यूरोप, अमेरिका या हमसाया मुल्क की कोई फ़िल्मी शख्सियत हो या कोई शायर हो, तो उसकी जो पैकेज है, उसकी जो रिपोर्ट्स हैं, वो दिन भर वो टीवी पे आपको नज़र आएंगी। और मेरा ये कहना है, मैंने पहले भी कई बार अपने जो कॉलम तहरीर करता हूँ उसमें भी मैंने कहा है कि कई ऐसे लोगों की भी बरसियाँ टीवी पे मनाई जाती हैं जिनको शायद उनके घर वालों का भी उनको इल्म ना हो कि आज हमारे किसी बड़े की बरसी जो है वो मनाई जा रही है। बहरहाल वो पहले ज़रा ये जो चैनल पे रिपोर्ट चलती है, इनका तरीक़ेकार कुछ और था, अब ये तब्दील हो गया। सब कुछ वो सोशल मीडिया से, नेट से उठा के तो वो एक रिपोर्ट तैयार करके नशर कर दी जाती है। बहरहाल ये तो आप सब ने देखा ही होगा कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की बरसी के मौके पर चैनल्स या प्रिंट मीडिया या सोशल मीडिया पे जो रिपोर्ट्स या पैकेज चलते थे, वो बिल्कुल ना होने के बराबर थे। और अगर कहीं कोई पैकेज चला भी है तो वो बिल्कुल आखिरी नंबरों पे जाके। जिस शख्स ने अपनी सारी ज़िंदगी अपने ख़ानदान को छोड़ छाड़ कर कौम के लिए कुर्बानी दी, बेशक कौम ने भी उनकी आवाज़ पर बहुत कुर्बानियाँ दी, अपनी जानों का नजराना पेश किया, लेकिन जिसने ये बेदारी कौम के अंदर पैदा की, उनका नाम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह था, जिनको महसूस ऐसा होता है कि जो हमारे पॉलिसी साज हैं वो कोई अहमियत नहीं दे रहे। होना तो ये चाहिए कि ऐसे जो हमारे काबिल एहतराम बुज़ुर्ग हैं, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी का एक एक लम्हा हमारी आज़ादी के लिए वक्फ किया, उनको बजाय एक दिन मनाने के हमें पूरा साल उनको याद रखना चाहिए। लेकिन यहाँ तो अब एक दिन भी लगता है कि उनका ज़िक्र करना वो शायद किसी को याद नहीं रह रहा। मैंने इन 2 दिनों में कई बार सोचा कि पता करूं कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की ख़बर नशर करने पे भी कोई कदगन है। जो दूसरी ख़बरों को जो उनकी पसंद की नहीं है, जो हमारा पैमरा का अदारा है, वो जब
کوئی ایسی خبر چلتی ہے جو اخلاقیات وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے مطابق نہیں ہے، ملکی مفاد میں نہیں ہے، تو وہ نوٹس بھیج دیتے ہیں۔ تو کیا پیمرا کا یہ بھی اخلاقی فرض نہیں کہ وہ چینلز کو، اور جہاں تک ان کی رسائی ہے، وہ ان سے پوچھ ہی لیں کہ آپ نے قائد اعظم محمد علی جناح کی برسی پر کیا پروگرام پیش کیا، کس مارننگ شو میں ان کا ذکر ہوا، کس دوسرے جو 7 بجے سے لے کے رات 11 بجے تک ہمارے جو سیاسی رہنما ہیں اور اینکرز ہیں وہ چینلز پر نمودار ہوتے ہیں، ان میں سے کتنوں نے صرف قائد اعظم پر پروگرام کیے ہوں، ان کی زندگی کے بارے میں، ان کے ساتھیوں کو یا ان کے جو قریبی لوگ تھے ان میں سے جو موجود کوئی ہے تو ان کو لا کے قوم کو کیوں نہیں بتایا گیا کہ قائد اعظم نے کس طرح پاکستان کو حاصل کیا۔ تو اس پہ کچھ میرے ذہن میں یہ 2-3 دن سے چل رہا تھا جو میں نے آپ کے گوش گزار کرنا تھا۔ امید ہے کہ جو متعلقہ لوگ ہیں، جو چینلز پہ بیٹھے ہیں یا سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں یا پرنٹ میڈیا کے، وہ ذرا ان چیزوں کو خیال رکھیں گے، کیونکہ یہ ہماری ایک قوم کی اخلاقیات کے زمرے میں یہ ساری باتیں آتی ہیں۔ اگر ہم اپنے بڑوں کو ہی بھول گئے تو پھر شاید ہم وہ دنیا میں مقام حاصل نہ کر سکیں جو کہ ہمیں کرنا چاہیے تھا۔ شاید پاکستان پر آنے والی مشکلات اسی وجہ سے ہے کہ ہم نے قائد کے جو فرمان تھے ان کو بلا دیا۔ شاید پاکستان کے معاشی حالات، پاکستان کے سیاسی حالات، پاکستان کے دیگر جو مسائل ہیں وہ اسی وجہ سے پیدا ہو رہے ہیں کہ ہم آزادی کے جو قربانیاں تھیں ان قربانی دینے والوں کو بھی بھول رہے ہیں، اور جب کوئی قوم اپنی اخلاقیات کو گرا دیتی ہے تو پھر وہ معاشرہ قائم رہنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے یہ درخواست ہے کہ ان جو ہمارے بزرگ ہیں، جو ہمارے قائد ہیں جنہوں نے پاکستان بنایا، ان کے لیے تھوڑا سا وقت نکال کر ان کی زندگی کے بارے میں، ان کے جو خدمات ہیں ان کے بارے میں ضرور قوم کو آگاہ کیا کریں۔ شکریہ۔ خدا حافظ۔